बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बाखबर पाकिस्तान और मैं हूं सैयद ज़फ़रुद्दीन शाह। आज हमारे स्टूडियो में हमारे मेहमान हैं जनाब सुन्नी तहरीक के ज़िले सदर हाफिज़ मोहम्मद हनीफ कादरी साहब। आज उनसे जानेंगे कि आए रोज़ आटे की कीमतें बढ़ती जा रही हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आने से पहले तो वादा किया था कि मैं अपने कपड़े भी बेच कर अवाम की जो वो खिदमत करूँगा। हाफिज़ साहब, आप ज़रा बताइएगा कि जिम्मेदारी इसकी क्या होगी हुकूमत की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शाह साहब। मुल्क के हालात और आपके और हमारे नाजरीन के और सबके सामने देखा जाए तो आटा हर घर की ज़रूरत है। गरीब हो अमीर हो, हर किसी के दस्तरखान में अगर रोटी ना हो तो मैं कहता हूँ तो फिर तो ये निज़ाम ज़िंदगी भी नहीं चलेगा। तो बड़ी अफसोस की बात है कि जो माफिया है, एक माफिया हमारे यहाँ वो सरगर्म है और आटे का बहाव जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। आप देखें, यहाँ से ये पंजाब है, पंजाब में आपको 3000 से कम में फी मन मिलेगा और सिंध में 5000 में भी फी मन आटे का नहीं मिल पा रहा। तो ज़रूरत इस बात की है जो लोकल जो गवर्नमेंट में कहूँ कि मिसाल तौर मुख्तियारकार हो या डीसी हो, उनको एक्शन लेना चाहिए। जब फ्लोर मिल हजरात को पाबंद कर दिया जाए और उसके बाद डीलर रजा हजरात हैं उनको पाबंद कर दिया जाए, फिर उसके बाद जो दुकानदार हजरात हैं उनको पाबंद बनाया जाए, तो क्यों नहीं आटा। मैं कहता हूँ कि हम ऐसे मुल्क में रह रहे हैं जो खुद एक ज़री मुल्क है, गंदम की पैदावार हमारे अपने मुल्क में हो रहा है, तो उसके बावजूद मैं कहता हूँ ये इंतज़ामिया की नाअहली, हुकूमत की नाअहली इंतज़ामी की वजह से जो है आटे का बहरान है, आटे का फुकदान है। वरना आप देखें मिलों में अभी गंदम वाफर मिकदार में पड़ा है, लोगों के गोदाम भरे पड़े हैं। ये एक माफिया है। माफिया के खिलाफ जब तक कार्रवाई नहीं होगी तब तक मैं नहीं समझता कि आज आटे का बहरान है, फिर पेनाडोल की हो जाएगी, फिर उसके बाद चीनी की हो जाएगी। ये माफिया है जो बार बार कमाने के लिए खुद तो कमा रहा है, मगर ये जो गरीब आवाम है उसको ये खुदकुशी करने पर मजबूर कर रहा है। कादरी साहब, आपने पहले भी देखा होगा 2 दिन कबल जो है वो मीरपुर में आटा लेने के चक्कर में एक शहरी भी जो है वो जामा हो चुका है। इसका मतलब है कि लोग जिंदगी जो है वो बिल्कुल सस्ती हो चुकी है और आटा इतना महंगा हो चुका है जिसकी वजह से अवाम की जाने जा रही है, लेकिन हुकूमत जो है वो टस से मस नहीं हो रही। सिर्फ एक दूसरे के ऊपर इल्जामात के जो बौछार किए जा रहे हैं। देखिए शाह साहब, बात ये है ना, हमारे यहाँ कोई पॉलिसी नहीं है, पॉलिसी की फुकदान है। हुकूमत ने कहा कि हम गुर्बत ख़त्म करने की पॉलिसी हम ला रहे हैं तो गुर्बत ख़त्म हो जाएगी। वो पॉलिसी गुर्बत ख़त्म करते करते ये गरीब को ख़त्म करने वाली पॉलिसी भी आज वो जो है अमल पे रहा है। आप देख रहे हैं अगर यही मामलात रहे तो ज़ाहिर है जो घर में अपने बच्चे नहीं पाल पाएंगे, जो आटा घर में नहीं पहुँच सकेगा, तो वो दिन दूर नहीं कि घर के जो बड़े मतलब के वालिद बच्चे वो खुदकुशी करने पर वो मजबूर। कादिर साहब, आपने देखा भी होगा कि आज से कुछ वक्त पहले, 1 माह पहले जो है वो कंदकोट घोटकी के मुख्तलिफ इलाकों में लोगों ने इसी वजह से जो है वो महंगाई की वजह से खुदकुशियां भी की है, लेकिन हुकूमत के ऊपर जो है वो कोई असर भी नहीं हो रहा। पीडीएम में आने से पहले तो बड़े वादे किए थे। जब 65 रुपए आटा किलो मिल रहा था तो इन लोगों ने महंगाई को कहा मार्च भी किया था, आपको याद होगा। तो अब 150 रुपए चक्की का आटा जो मिल रहा है, इस पर हुकूमत क्यों रिएक्शन ले रही? देखिए शाह साहब, बात वही है कि इंतजामी नाअहली। आप देखें अब डीसी, अब सिंध के जितने भी डीसीज हैं वो हर अपने में सिर्फ क्या करते हैं, वो सोशल मीडिया या मीडिया को दिखाने के लिए एक स्टॉल लगा लेते हैं, वहाँ पर 100 बंदे इकट्ठे हो जाते हैं या 500 बंदे इकट्ठे, बोरी में 100 रखे होते हैं। फोटो सेशन के बाद वो सब घर चले जाते हैं। तो बात ये है कि अब प्रॉपर तरीके से आपको सिस्टम को चलाना है, प्रॉपर तरीके से आटे पे आवाम को रिलीफ देना है, तो आप फ्लोर मिल वालों पे कंट्रोल करें। हुकूमत हालांकि फ्लोर मिल वालों को सब्सिडी दे रहा है, सब्सिडी पे वहाँ गंदम दे रहा है, तो वो आवाम को सब्सिडी क्यों नहीं दे रहे? देखिए ना कादरी साहब, हुकूमत कह रही है कि हम सब्सिडी दे रहे हैं, तो कश्मीर की अगर बात की जाए तो कश्मीर के जो यूटिलिटी स्टोर हैं वहां पर तो गुज़िश्ता 6 माह से आटा नायाब हो चुका है। तो ये किस तरह की सब्सिडी दे रही है हुकूमत? सर, सब्सिडी दे रहा है वो फ्लोर मिल वालों को। अब फ्लोर मिल वालों को वो पाबंद बनाए कि वो आवाम तक वो रिलीफ, वो जो सब्सिडी है वो पहुंचाए, मगर क्या है कि हमारी माफिया सरगर्म है। यूटिलिटी स्टोर पर तो 6 माह से आटा दस्तयाब ही नहीं है, तो हुकूमत दावे करती है हम जो है ना महंगाई पे कंट्रोल कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल शाह साहब, आपकी बातें दुरुस्त है। आवाम देखिए, आवाम रोडों पे निकला है, आवाम ने एहतजाज की है, अब आवाम कहाँ जाए?
عوام کے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں ہے کہ وہ احتجاج کرے یا جا کے مزدوری کرے. مہنگائی اتنی ہے, ایک دہاڑی نہیں لگتا تو وہ بیچارہ وہ خودکشیوں پہ مجبور ہو جاتے ہیں. وہی بات ہے نا قاضی صاحب, دیکھیں اگر ایک مزدور طبقہ 500 روپے کمانے والا گھر کا ایک فرد ہو, وہ اگر لائن میں لگ جائے آٹا خریدنے کے لیے, اس کی اس دن کی دہاڑی تو چلی گئی, وہ بیچارہ آٹا لے یا گھر کی سفر گزر کرے, اس پہ حکومت کے لیے کیا آپ سوچ رہے ہیں, کیا کرنا چاہیے؟ شاہ صاحب دیکھیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں سوچ سمجھ کر ووٹ دینا چاہیے اور ہم اپنے اچھے حکمرانوں کے انتخاب کریں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک عملی جد و جہد کریں. جس طرح شہر میں تنظیم ہے, شہری کمیٹیاں ہیں, اور ان کے ساتھ مل کر ہم ایک مثال طور پر آٹے پہ جو معاملہ چل رہا ہے, تو شہر کے ہم کچھ معزز شخصیات اور تنظیمی جتنے بھی ہیں ان کے سربراہ ایک مشترکہ جد و جہد کریں, تو میں کہہ سکتا ہوں کہ بالکل یہ جو مافیا ہے ہم اس کو شکست دے سکتے ہیں. قاضی صاحب, پاکستان خود جو ہے وہ معدنیات سے مالا مال ہے, پاکستان کے اندر 4 موسم ہیں, ہر چیز پاکستان میں اگتی ہے, اس کے باوجود بھی جو ہے وہ فقدان بھی پاکستان میں پیدا ہو جاتا ہے. کسی چیز کا فقدان نہیں ہے ہمارے ملک میں. اگر کسی چیز کا فقدان ہے تو مخلص حکمرانوں کی فقدان ہے. ہمارے یہاں مخلص خیر خواہ حکمران موجود نہیں ہے جو اس قوم کے لیے سوچے یا اس ملک کے لیے سوچے. بس اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح ہمیں ملک پاکستان عطا کیا ہے تو اس طرح ہمیں نیک اور عالم باعمل اور نیک حکمران بھی عطا فرمائے. قاضی صاحب دیکھیں, جب حکومت آنے سے پہلے جو ہے پی ڈی ایم جب بنائی گئی تھی, انہوں نے مہنگائی مکاؤ مارچ بھی کیا تھا, لیکن اس کے باوجود بھی گورنمنٹ جو ہے وہ قابو نہیں کر پا رہی اس مہنگائی پر. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جب یہ تو ہمارا روایت رہا ہے, جب ہم حزب اختلاف کے سیٹوں میں بیٹھتے ہیں تو ہم باتیں کرتے ہیں, ہم کچھ اور باتیں کرتے ہیں کہ فلاں نااہل ہے, اس کی یہ پالیسی غلط ہے, ہم آئیں گے تو یہ پالیسی بنیں گے, ایسے ایسے کریں گے. مطلب وہ سہانا خواب عوام کو دکھاتے ہیں. جب وہ صاحب اقتدار بنتے ہیں, اقتدار کی سیٹ پہ چیئر پہ آ کے بیٹھتے ہیں, تو پھر وہ ان کا حال جو گزشتہ حزب اقتدار تھا اس سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. وہ آپ کے سامنے ہے, ہماری عمریں گزری ہے, آپ نے بھی دیکھا ہے. مطلب صرف عوام کو لالی پاپ دکھانا ہے اور کچھ بھی نہیں. اچھا قادری صاحب, آپ حکومت سے کیا مطالبہ کریں گے اور عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں حکمرانوں سے اور اپنے علاقے کے نمائندوں سے, جو ہمارے اپنے سیاسی نمائندے ہیں, ایم پی ایم ایل اے صاحب, میں ان سے گزارش کروں گا کہ جو ہمارا ڈپٹی کمشنر ہے کشمور کا, آپ اسے ہدایت جاری کریں کہ وہ فلور مل پہ جا کر, کشمور میں ہمارے ایک ہی فلور مل ہے, وہاں ان کو جا کے پابند بنائیں. وہ جو گورنمنٹ نے اسے سبسڈی دی ہے وہ سبسڈی وہ ریلیف عوام تک پہنچائے. یہ 2-4 اسٹال لگانے سے عوام کو ریلیف نہیں ملتا. جو اپنا دکاندار حضرات جو ناجائز منافع لے رہے ہیں, منافع خور ہیں, ان کے چالان کٹے, ان کی گرفتاریاں کریں, تو ضرور میں کہتا ہوں کہ ان کو عمل درآمد ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ عوام کو میں کہتا ہوں کہ آپ دل شکستہ نہ ہو. آپ ہمارے کشمور میں کلکوٹ میں شہری تنظیمیں ہیں, ان کے سربراہ ان سے ملے, ایک عملی جد و جہد کریں. تو میں کہتا ہوں آپ ان جو ہے یہ جو مافیا ہے ان کا پیچھا نہ چھوڑیں, تو انشاءاللہ ایک دن ضرور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے اور ہمارے آنے والی نسل ہیں ان کے لیے ہم کچھ ضرور کریں گے. بہت شکریہ حافظ محمد حنیف قادری صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. ناظرین, آپ نے قادری صاحب کی باتیں سنی, انہوں نے حکومت کے اوپر جو ہے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل بجا ہے. حکومت نے آنے سے پہلے جو پی ڈی ایم بنایا, جب پی ڈی ایم آ کر مہنگائی مکاؤ مارچ بھی کرتی رہی, لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ حکومت نے عوام کو کوئی ریلیف نہیں دیا. میرپور کے اندر جو ہے وہ ایک شہری جو ہے وہ اپنی جان کی بازی بھی آٹے کے پیچھے ہار گیا. آخر اس حکومت کو جو ہے وہ اپنی کارکردگی دکھانی ہوگی, عوام پر جو ہے وہ غریب عوام پر کچھ نہ کچھ ریلیف پہنچانا ہوگا. اگر اس حکومت نے غریب عوام تک ریلیف پہنچایا تو آنے والے الیکشن میں لوگ انہیں ووٹ بھی دیں گے. اگر اسی طرح مافیا چلتا رہا تو میں نہیں سمجھتا کہ پی ڈی ایم, پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے وہ آنے والی حکومت کر پائے گی. بہت شکریہ. السلام علیکم. اگلے پروگرام کے لیے انتظار رکھنا. اگلے پروگرام میں کسی اور مہمان کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. السلام علیکم.